वेल्थ इज़ पॉसिबल फ्रॉम नथिंग, मेरी डॉक्यूमेंट्री नंबर 3। उस डॉक्यूमेंट्री को बनाने में मुझे तकरीबन 30 दिन से भी ज़्यादा का टाइम लग गया। एक तरफ तो मैं अपनी एडिटिंग स्किल्स को इम्प्रूव कर रहा था, लेकिन दूसरी तरफ मेरा माइंड मुझे रोज़ाना मैसेज देता कि कैसा दिन होगा जब ये मेरा लाइफ चेंजिंग मैसेज दूसरों तक पहुंच जाएगा। इस पूरे जर्नी में मैं बहुत एक्साइटेड था और मैं ये चाहता था कि ये मेरी डॉक्यूमेंट्री किसी दूसरे के लिए लाइफ चेंजिंग मोमेंट बनकर उभरे। इस सोच को लिए मैं अपनी डॉक्यूमेंट्री पर काम करता गया और मेरी कोशिश थी कि मेरे पास जो भी इंफॉर्मेशन है जो मुझे लाइफ में किसी भी वे में इंस्पायर कर रही है, उसे दूसरों तक ऐसे वे में पहुंचाया जाए जिससे कोई भी इंस्पायर होकर अपनी लाइफ को इम्प्रूव कर सके। इस सारे मिशन में मैं बस इतना चाहता था कि जो लोग सच में अपने ड्रीम्स पर काम करना चाहते हैं, उन्हें डिजिटल रेवोल्यूशन को सामने रखते हुए एक ऐसा रोड मैप दिया जाए जिस पर चलकर वो अपने ड्रीम्स को रियलिटी में बदल सकें। अगर आप भी ऐसा सोच रहे हैं तो अभी जो मैं आपको दिखाने लगा हूँ, ये देखकर आपका ब्रेन हिल जाएगा। अब हम ऐसी रेवोल्यूशन के दरमियान खड़े हैं जिससे सब कुछ पॉसिबल है, जिस रेवोल्यूशन का नाम है डिजिटल रेवोल्यूशन। और जिसने भी उस डॉक्यूमेंट्री को देखा, हर कोई उस डॉक्यूमेंट्री से मोटिवेट हुआ। लेकिन मैं कह रहा हूँ, जहाँ वो डॉक्यूमेंट्री हर एक को मोटिवेट कर रही थी, वहाँ उस डॉक्यूमेंट्री में एक दस्तक थी जिसकी आवाज़ आने वाले कुछ सालों में आप तक पहुँच जाएगी। उस डॉक्यूमेंट्री को बनाने के बाद मेरी बस इतनी कोशिश थी कि इस डॉक्यूमेंट्री से जो रोड मैप मिल रहा है उस पर लोग ज़रूर चलें। और सबसे बढ़कर मुझे ये चीज़ कॉन्फिडेंस दे रही है कि जो मैसेज मैं दूसरों तक पहुंचाना चाहता था वो मैंने पहुंचा दिया। और आज फिर मैं आपके दिल में ऐसी दस्तक देना चाहता हूं जिसकी आवाज़ आप सुन तो रहे हैं बट फील नहीं कर पा रहे। हमारे बच्चों के लिए तालीम ये वगैरह कुछ भी ऐसा नहीं है कि भाई कोई पढ़ाई हो या कोई ऐसी हो तालीम। हम भी आगे बढ़ें, हमारे बच्चे, चलो हमारा वक्त गुजर गया कि भाई हमारे बच्चे आगे से आगे तालीम लें कि भाई आगे गुजरें, अच्छे पोजीशन में आए, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। खुद अपना सोचते हैं। हमारे बड़े होकर जब खूब पैसा कमाऊंगा तब गरीबों की खूब मदद करूंगा। पता है ऐसा कौन सोचता है? आप। हाँ, तो इसमें गलत क्या है? ठीक तो है, जहां हमारे ऊपर इतने फ़राइज़ और इतनी जिम्मेदारियां हैं, वहां ये भी तो एक फ़र्ज़ है ना। अगर तो आप ऐसा सोचते हैं तो फिर आज मैं इस सेशन से आपको ऐसा रोड मैप देने वाला हूं जिस पर चलकर आप कल करने वाला काम आज ही से करना शुरू कर दोगे। तो आ रहे हो ना मेरे साथ? तब कहीं ना कहीं हमारे ड्रीम्स के साथ खिदमत करने का भी ख्वाब जुड़ा होता है, चाहे फिर वो माँ बाप की खिदमत हो, चाहे इंसानियत की खिदमत हो, चाहे सोसाइटी में रहने वाले किसी भी इंसान की खिदमत हो। इस दौरान हमारा सारा इन्हिसार अपने ड्रीम्स पर होता है। अगर तो कल को मैं ये चीज़ अचीव करता हूँ तो मैं कल को अपनी कंट्री को इस वे में सर्व करूँगा, अपनी सोसाइटी को इस वे में सर्व करूँगा, अपनी सोसाइटी में रहने वाले पुअर लोगों को इस वे में सर्व करूँगा। इस एज में अगर आपसे कोई पूछ ले कि बेटा बड़े होकर क्या बनोगे, तो आप बड़े कॉन्फिडेंस से कह दोगे कि मैं ये गोल अचीव करके अपनी कंट्री को सर्व करना चाहता हूँ, अपनी कंट्री के पुअर लोगों को सर्व करना चाहता हूँ। हाँ, तो फिर क्या ये ख्वाब कॉलेज लाइफ में ख़त्म हो जाता है? बिल्कुल भी नहीं। अभी तक ये जज्बा आपके अंदर होता है, तो फिर क्या ये जज्बा यूनी लाइफ में ख़त्म हो जाता है? बिल्कुल भी नहीं। हाँ, जब आप प्रैक्टिकली लाइफ में आते हैं तब ये जज्बा आपके अंदर से ख़त्म होना शुरू हो जाता है, क्योंकि अब आपके ऊपर काफ़ी सारी जिम्मेदारी आनी शुरू हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता लाइफ की दूसरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बोझ तले दबकर आप फिर सर्विसेज प्रोवाइड करने का सोच ही नहीं पाते। यही वजह है कि स्कूल लाइफ में हज़ारों बच्चे जिनका ख्वाब था कि सोसाइटी में बसने वाले पुअर लोगों की हेल्प करेंगे, उन्हें सर्विस प्रोवाइड करेंगे, वो फिर सैकड़ों में भी नहीं मिलते। लेकिन अब ऐसा नहीं होने वाला,
کیونکہ میں آپ کو اس پورے سیشن سے ایک ایسا پروون روڈ میپ دینے والا ہوں جس پر چل کر آپ اپنے خوابوں کو کبھی بھی نہیں ختم ہونے دو گے، بلکہ یہی خواب آپ کی لائف کا نیو وے بن جائے گا۔ آپ دیکھیں گے جیسا میں لوگوں کو سروسز پرووائڈ کرنا چاہتا تھا، جیسے میں ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا چاہتا تھا، جیسے میں سوسائٹی کے پور لوگوں کی ہیلپ کرنا چاہتا تھا، ویسے ہی مجھے یہ روڈ میپ اس طرف لے کر جا رہا ہے۔ غریبوں کو کون پوچھتا ہے میری بیٹی؟ کوئی بھی نہیں پوچھتا ہے۔ کون دیتا ہے؟ کوئی بھی نہیں دیتا ہے، کسی کو کوئی بھی نہیں دیتا ہے۔ بھوکے کو کھانا کھلانا، غریبوں کو کپڑے دینا، یتیموں کی مدد کرنا اور ضرورت مند کی ضرورت کو پورا کرنا، یہ دنیا میں سب سے نوبل کام ہے جو انسانیت کر سکتی ہے۔ سوچنے میں تو یہ آسان ہے، بٹ میں کہہ رہا ہوں کرنے میں اس سے بھی زیادہ آسان ہے۔ بس ضرورت ہے چاہت، لگن اور جذبے کی۔ افسوس کی بات ہے ہم میں سے اکثر یہ راستہ چنتے ہی نہیں۔ آج کے وقت میں غریبی بڑھ رہی ہے، مہنگائی 30% سے بھی زیادہ ہو چکی ہے اور بے روزگاری ہر روز نئے گھروں کو اپنے لپیٹ میں لے رہی ہے۔ جو لوگ کل مشکل سے گزارا کر رہے تھے آج غریبی کی لکیر سے نیچے گر رہے ہیں۔ صرف غریب ہی نہیں بلکہ مڈل کلاس فیملیز بھی اس مہنگائی کا سامنا کر رہے ہیں اور انہیں بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ کل کو کیا ہوگا۔ 2019 میں ہمارے 22% لوگ غریبی سے نیچے جا رہے تھے، لیکن آج یہ تعداد اور بھی زیادہ ہے۔ لاکھوں لوگ کچھ پیسوں کے سہارے اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے، کیا یہی غریبی ہمارے بچوں کو خطرے میں ڈال رہی ہے؟ نہیں، بلکہ وہ بچہ جو 10 سال کی ایج تک سمپل ٹیکسٹ بھی نہ پڑھ پا رہا ہو، وہ بھی لرننگ پاورٹی کے فیز سے گزر رہا ہوتا ہے۔ نعمت اللہ، اچھا کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ نہیں سر، 3 تعلیم کرتے ہیں۔ اچھا، کام کرتے ہو؟ ہاں، کدھر؟ یہ کباڑ چھوڑتے ہیں۔ بات اچھا، کیا عمر ہے تمہاری؟ 10 سال۔ 10 سال، اچھا۔ پڑھائی کا شوق ہے تمہیں؟ ہاں، پڑھائی کا شوق ہے؟ اسکول اگر جانا ہے؟ نہیں، کام پر کام کرتے ہو، پڑھائی کا شوق نہیں ہے؟ وہ سبق پڑھتے ہیں صبح سے۔ قرآن؟ ہاں۔ وہ بچہ جو گھر سے تو نکلے ڈریمز کو اچیو کرنے کے لیے، لیکن راستے میں فائنینشلی ایشوز ہونے کی وجہ سے اسے واپس گھر پر آنا پڑے، یہ بچہ بھی تو پاورٹی کے فیز سے گزر رہا ہوتا ہے۔ وہ بچہ جو مڈل کلاس یا پور بیک گراؤنڈ ہونے کی وجہ سے ڈریمز کو دیکھنا ہی بند کر دے، یہ بھی تو پاورٹی کا شکار ہے۔ اور یہ غریبی ہمارے بچوں کے لیے سب سے زیادہ خطرناک ہے، اور یہ حالات مڈل انکم کنٹریز کے ہیں جہاں 70% بچے اس کا شکار ہیں، اور اس کا اثر اتنا گہرا ہے کہ دنیا بھر میں اس وجہ سے 21 ٹریلین کا نقصان ہوگا صرف ان بچوں کی زندگی بھر کی کمائی میں۔ اس سے پہلے کہ کچھ ہو جائے ہمیں مل کر کچھ کرنا ہوگا۔ پھر آئیے اپنی زندگی کو اس مشن کی طرف لے جائیں۔ کیسا مشن؟ وہ مشن جس میں دل کی خوشی دوسروں کی خوشی سے جڑ جائے۔ کیسا مشن؟ ایک ایسا مشن جسے دیکھتے تو سب ہیں لیکن اس پر چلتے کم ہیں۔ کیسا مشن؟ ایک ایسا مشن جو خوابوں کو تعمیر میں بدل دے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے ہم زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو صرف 1-2 لوگوں کی ہی مدد کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں یہی تو کرنا ہے۔ جب آپ 1-2 لوگوں کی ہیلپ کر سکتے ہیں تو ٹرسٹ می آپ میں اتنی اسٹرینتھ ہے آپ ہزاروں لوگوں کی بھی مدد کر سکتے ہو۔ اس کی سب سے بڑی اگزامپل عبدالستار ایدھی ہے۔ 1 روپے سے شروع ہونے والا مشن آج دنیا میں سب سے بڑی ایمبولینس سروس بنا گیا۔ وہ کہتے ہیں نا، ایوری تھنگ از پاسبل ان دس ورلڈ۔ آپ کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہو، چاہے آپ اسٹوڈنٹس ہیں، چاہے آپ جاب کر رہے ہیں، چاہے آپ خود کا بزنس چلا رہے ہیں، آپ اس عظیم کام کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہو۔ آپ کے ذہن میں کویسچن اٹھ رہا ہوگا کہ ہم اس مشن کو کس طرح سٹارٹ کریں۔ آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں اپنے اس سیشن کو 2 پارٹس پر تقسیم کر رہا ہوں۔ اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں آپ کو ایک مکمل پروون روڈ میپ ملنے والا ہے جس پر چل کر آپ خود کی ویلفیئر فاؤنڈیشن بلڈ کر سکتے ہو، وہ بھی ود آؤٹ اینی انویسٹمنٹ کیے، اور نہ ہی آپ کو اتنا ٹائم ریکوائرڈ ہوگا جس سے آپ کی دوسری لائف کی ریسپانسبلٹیز ڈسٹرب ہو رہی ہو۔ آپ کو بس جذبہ خدمت خلق رکھ کر چلتے رہنا ہے۔ سلولی بٹ شیورلی آپ ایک دن
ایک دو لوگوں کی ہیلپ کے جرنی سے نکل کر ہزاروں لاکھوں لوگوں کی ہیلپ کے جرنی تک چلے جائیں گے۔ تو آ رہے ہو نا میرے ساتھ پارٹ 2 میں؟